बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ुल्लाह गौरी। आज हम लोग मलिक मोहम्मद रमज़ान साहब के डेरे पर आए हुए हैं और मलिक मोहम्मद रमज़ान साहब जो हैं, आप उनकी खिदमत जानते होंगे कि मलिक मोहम्मद रमज़ान साहब जो हैं उन्होंने सारी ज़िंदगी टीचिंग के शोबे में गुजारी और अपने इलाके के बड़े मशहूर असातिज़ा इकराम में ये शामिल होते हैं और माशाल्लाह इनके पढ़े लिखे काफ़ी शागिर्द जो हैं वो बड़े आला ओहदों पर हैं। बहुत सारे इनके पढ़े लिखे शागिर्द जो हैं वो डॉक्टर हैं। माशाल्लाह इनका अपना बेटा भी डॉक्टर है। इनका भतीजा वो भी माशाल्लाह डॉक्टर है। इस वक्त हमारे साथ ठहरे हुए हैं डॉक्टर जमशेद साहब। तो आज मलिक रमज़ान साहब ने मेहरबानी की, हमें टाइम दिया और हम इनके डेरे पर आए हुए हैं। तो हम मलिक मोहम्मद रमज़ान साहब से पूछेंगे कि कैसे माशाल्लाह इन्होंने टीचिंग के शोबे में इतना अच्छा टाइम गुजारा और किस तरीके से माशाल्लाह इन्होंने मेरिट के स्टूडेंट्स जो हैं वो प्रोड्यूस किए। तो मलिक साहब प्लीज़ आप बताएंगे सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर मैं 1990 में भर्ती हुआ। गवर्नमेंट हाई स्कूल सरवर वाली मेरी फर्स्ट पोस्टिंग हुई। तो उस वक्त से जज्बात थे कि अपनी फैमिली को लेकर चलना है, आगे बढ़ाना है। कुछ ज़िम्मेदारी थी तो वो दरियाबुर्द हो गई। हम मौजा चुटाला यूनियन कौंसल समीना के रिहायशी हैं। 83-84 में दरिया आ गया था, कटाव की जद में रकबा सारा चला गया। तो उस वक्त से ख्वाहिश थी कि अपनी फैमिली को हम पढ़ने लिखने की तरफ ले जाएं, जहां ना कोई दरिया कटाव कर सकता है, ना कोई चोरी कर सकता है। जिसको जो मेहनत करता है वही फल पाता है। तो इस ख्वाहिश को लेकर मैं एजुकेशन में आ गया। बच्चे बड़े होते गए, हम भी आगे बढ़ते रहे, सफ़र जारी रहा। 1995 से मैं समीने आ गया, वहाँ से ट्रांसफ़र करा के 16-17 साल की सर्विस मेरी इधर की है। यहाँ पर मैंने बहुत से अल्हम्दुलिल्लाह, मैं और हमारी टीम बहुत अच्छे लोग थे। उनके साथ मिलकर हमने 16 साल के अरसे में तकरीबन 150-200 के करीब MBBS डॉक्टर बनाए इधर के, और रही 300 के करीब इंजीनियर। बाकी आला ओहदे पर ऑफिसर कनाडा में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में इस वक्त मौजूद है। और मैं जो है ना, अपने 500 वोट है हमारे इधर आ रही फैमिली के, सबसे पहला ग्रेजुएट हूँ। और हमारी फैमिली में सबसे पहले डॉक्टर भी मेरे बच्चे हैं। अगर किसी घर में पढ़ी लिखी लड़कियां हैं तो वो भी हमारे घर में ही है इस वक्त। तो अब एक बच्चा मेरा भतीजा यानी डॉक्टर जमशेद कार्डियोलॉजिस्ट है लाहौर में, PIC लाहौर। और मेरा बेटा डॉक्टर शहजाद फ़ारूक, वो चिल्ड्रन कम्प्लेक्स मुल्तान में FCPS है अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरा एक भतीजा फिरदौस अहमद, वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर है GC यूनिवर्सिटी लाहौर में। अब वो बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर है। तो मेरा एक बेटा अरशद सिद्दीक, वो कायद आज़म यूनिवर्सिटी से जियोफिज़िक्स में है, अब वो MPhil में भी है अल्हम्दुलिल्लाह। अब भी जारी है सफ़र, अल्लाह खैर करे। इंशाअल्लाह अपनी फैमिली को भी पढ़ाएंगे लिखेंगे और अपने इलाके को भी इंशाअल्लाह ताला तरक्की की तरफ गामज़ान रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह खैर करे। अच्छा मलिक मोहम्मद रमज़ान साहब, ये जो आपकी स्टोरी ऑफ सक्सेस है, स्टोरी ऑफ मोटिवेशन है, ये बाकी लोगों के लिए भी एक मिसाल है। माशाल्लाह आप इस देहात में होते हुए फिर आपने बच्चों को पढ़ाया, सबको डॉक्टर बनाया। तो मतलब कभी आपको ये एहसास हुआ कि माशाल्लाह आपने कितनी कौम की खिदमत की है, कितनी अपने इलाके की खिदमत की है? तो हमें तो आप पर फ़ख्र है, यकीन माने आप जैसे लोग जो हैं वो काबिल फ़ख्र लोग हैं। सही है सर। आपको कौम को तो होगा, मैं तो इज्जत इनकसारी वाला बंदा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने तौफीक दी तो हमसे ये सब कुछ हुआ
یہ میرے گھر کے بچے، صرف یہ میرے بچے نہیں، پوری قوم کے بچے میرے بچے ہیں. ابھی بلال عباسی صاحب میرے صاحب رہے ہیں ہائی اسکول سرور والی میں، تو وہ اب اللہ تعالیٰ کے کرم فضل سے سی او راجن پور ہے. ڈاکٹر جمشید کی شادی پر ہم ملے تو میں نے انہیں ریکویسٹ کی کہ سر بچوں کو جو ہے نا ابتدائی تعلیم بچوں کی اچھی کریں جو پاکستان میں نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. میں نے کہا قرآن پاک میں سب سے پہلے پڑھو، دوسرے نمبر پر پاک ہے وہ ذات جس نے انسان کو قلم کے ذریعے علم سکھایا. قلم چلے گا تو علم آئے گا، بچوں کو قلم چلنا سکھائیں. اب انہوں نے موٹیویٹ کیا، پورے پنجاب میں ان کا دور ہے اب عباسی صاحب کا. پورے پنجاب میں وہ ریٹن ورک چل رہا ہے، سارے انعامات حاصل کر رہے ہیں بچے، اور شوق سے گورنمنٹ کے اسکول میں بھی آ رہے ہیں. باقی تو سارے میں تو پرائیویٹ اسکول کو بھی اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن ترجیح گورنمنٹ اسکول. میرے جتنے بچے ہیں ایک دن بھی ٹیوشن سینٹر نہیں گئے، سب کے سب لڑکیاں ہیں یا لڑکے ہیں، سب کے سب جو ہے نا گورنمنٹ اسکول میں پڑھے ہیں. اگر کسی کو کوچنگ کی ضرورت بھی ہوئی تو میرے اسٹوڈنٹ ہیں جو ایم ایس سی ایم فل سبجیکٹ مختلف سبجیکٹس میں کیے ہوئے ہیں، تو ان کے پاس بھیج دیتا تھا یا ان کو بلوا لیتا تھا، بیٹا ہمارے بچوں کو یہ چیز پڑھا دیں، تو وہ اتنا کر دیتے تھے. اور جو بندہ اکیڈمی میں جاتا ہے سال میں ایک بچوں کو ملتے ہیں 3 گھنٹے، جو اسپیشل ایک آدھے گھنٹے کے لیے آتا ہے تو وہ تو اسپیشل ٹائم ہوتا ہے نا، وہ بچے کے ذہن میں بات ڈال کر جاتا ہے، ایسے نہیں جاتا. اس طرح ہم جو ہے نا آگے بڑھتے رہے، اللہ کا کرم ہے اور آپ بھی جاری ہیں، اللہ خیر کرے. اچھا، ملک محمد رمضان صاحب جو ہیں یہ ریٹائرمنٹ کے بعد کپس میں بھی پڑھاتے رہے ہیں. یعنی کپس ایک بڑا مطلب ویل اسٹیبلش ادارہ ہے، وہاں بھی انہوں نے پڑھایا، کچھ اور اداروں میں اکیڈمیز میں بھی پڑھایا. تو پھر اس کے بعد پھر آپ نے کیوں چھوڑ دیا؟ سر ریٹائرمنٹ کے بعد نہیں پڑھایا، بلکہ 2012 کو میں نمبر 1 میں تھا. وہ ہمارے دوست ایک لاہور میں ہوا کرتے تھے، انہوں نے اس کو یہاں شفٹ کروایا. انہوں نے کہا کہ ان کو اسٹیبلشمنٹ کروا دیں. تو میں کچھ عرصہ وہاں گیا، پڑھاتا رہا. تو ان کا ایک اصول تھا کہ بھی انٹروڈکشن نہیں کروانا، نہ بچوں کا کرنا ہے نہ کرانا ہے. ہم تقریباً پرانی سوچ کے بندے ہیں، جب تک بچے کا خاندانی پس منظر ذہن میں نہ ہو تو وہ پڑھایا نہیں جا سکتا ہمارے اصول کے مطابق. رٹائی باتیں تو نہیں ہو سکتی نا. تو میں اس کو 4-5 مہینے کے بعد میں چھوڑ آیا تھا. 2012 سے 13 تک یعنی میں نے کیا ہے ادھر کام. ہاں جی، بعد میں نے چھوڑ دیا ہے. تو سر آج کل کیا مصروفیت ہے جناب کی؟ آج کل بس باغبانی بھی کرتا رہتا ہوں ادھر، تھوڑی بہت زمین ہے، کھیتی باڑی بھی. اور یہی 5 سال پہلے ریٹائر ہوا ہوں، تو 5 سال یہ زندگی کے اپنے لیے رکھے ہوئے ہیں. کہیں جایا آیا گیا دوستوں کے بعد. اگر آگے زندگی ہوئی تو پھر اگلے 5 سال فی الحال بھی اللہ کے لیے سربت سجود ہوتے رہتے ہیں، لیکن بعد میں سارا وقت خدا کو دوں گا انشاءاللہ تعالی. ملک محمد رمضان صاحب اس وقت جو ہے اپنا ٹائم باغبانی میں گزارتے ہیں. یہ دیکھیں سارا جو باغبانی ہے انہوں نے کی ہوئی ہے، آم کے پودے، باقی اور فروٹس کے پودے جو ہیں وہ بھی یہاں پر لگے ہوئے ہیں. اور سب سے جو زبردست ویو ہے نا، میں آپ کو دکھاؤں کہ بالکل دریا کے کنارے ماشاءاللہ دیکھیں، ساتھ ہی دریا کا کنارہ ہے، اور وہ جو ہے اس کے ساتھ جو ہے آگے پھر ساری جو ہے فصل کاشت ہوتی ہے، پھر سبزیاں کاشت ہوتی ہیں. تو آپ ایسے سمجھ لیں کہ ملک محمد رمضان صاحب جو ہیں اب نیچر کے قریب ہیں. یعنی نیچر کا مطلب یہ ہے کہ جو قدرتی ماحول ہے اس کے بالکل قریب ہیں. تازہ پھل، تازہ سبزیاں، اور پھر ماشاءاللہ یہ جو دریا ہے یہاں سے فشنگ کرتے ہیں، اسی وقت مچھلی پکڑی، اس کو تلا اور اس کے بعد اس کو کھایا ماشاءاللہ. تو صحیح ماشاءاللہ لائف یہ گزار رہے ہیں. کوئی پیغام سر دینا چاہیں؟ سر میرا اپنے دوستوں بھائیوں سے بچوں کو ریکویسٹ ہے کہ لگاتار محنت اور اللہ تعالیٰ کے سامنے انکساری کے ساتھ رہنا ہے، اور ترقی اور کامیابی اور کامرانی آپ کا قدم چومے گی انشاءاللہ تعالیٰ.
सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, थैंक्स लॉट, बंडल ऑफ थैंक्स। मेहरबानी से, अल्लाह तो मेहरबानी सर आप। मोहतरम जनाब मलिक मोहम्मद रमज़ान साहब जो हैं, इन्होंने काफ़ी अर्सा सर्व किया यहाँ मकोड़े वाला हाई स्कूल में। तो ये सर कौन कौन से इदारों में आपने सर्व किया, थोड़ा बताएंगे सर? सर अक्टूबर 1990 से दिसंबर 1995 तक सरवर वाली, और दिसंबर 1995 से 2011 शुरू यानी जनवरी फरवरी तक समीना, और इधर से ट्रांसफ़र होकर नंबर 1 स्कूल डीजी खान में भी 2 साल गुजारे हैं। तो उधर मैं गया तो डॉक्टर शबीर कासिम अलियानी साहब हेडमास्टर थे। उन्होंने एक क्लास तैयार की हुई थी डिटेन तलबा की, जो बच्चे 9th में एग्ज़ाम। होम्योपैथिक डॉक्टर थे वो? हाँ जी होम्योपैथिक डॉक्टर थे। तो उन्होंने कहा ये देहात का बंदा है, ये जो है ना जल्दी जल्दी छोड़ जाए, खुदा करे, इनको वज़न दूँ, देखता हूँ क्या करते हैं। तो 5 क्लासें बनाई उन्होंने डिटेन तलबा की, जो 4 मज़ामीन में फ़ेल थे, 9th में 5 में थे, और मुझे दिए गए जो 6 में थे। तो मैंने क्या किया, मैं ट्यूशनर तो नहीं था अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे साथ ताहिर मुस्तफ़ा शाह साहब थे, वो मैथ और फिज़िक्स पढ़ाया करते थे, और मैंने बच्चों को मगरिब तक बिठाना शुरू कर दिया। मैंने उन्हें रिक्वेस्ट की, शाह साहब आप खैरात निकालें, इन बच्चों को किसी ना किसी तरह पढ़ाएं। तो 2 मेरे स्टूडेंट्स थे जो गाजी मेडिकल में MBBS कर रहे थे, 4th-5वें साल में थे। मैंने उन्हें कहा कि बेटा हमने आपको फ्री में पढ़ाया, हमें 1 साल दे दें केमिस्ट्री और बायोलॉजी का। तो उन्होंने कहा सर ठीक है हम आ जाते हैं। वो उनको पढ़ाते रहे। असातिज़ा बाकी साथी असातिज़ा हंसते थे कि ये इनको कैसे निकालेंगे। वो 95 स्टूडेंट थे जब एडमिट हुए, तो 90 तलबा ने एग्ज़ाम दिया। अल्हम्दुलिल्लाह 505 नंबर थे टोटल, कोई एक बच्चा नहीं था जो 450 से कम हो। अल्हम्दुलिल्लाह सारे के सारे 450 से ऊपर गए। तो शबीर कासिम साहब ने कहा कि कोई टीचर पढ़ाने वाला हो तो बच्चा अब भी पढ़ सकता है, मसला नहीं है कोई। उनको मैंने क्या किया, उनकी इमला गलत थी, उर्दू की भी इंग्लिश की भी। केमिस्ट्री को शुरू में केमिस्ट्री पढ़ा करते थे, तो उनको एक उस्ताद की ज़रूरत थी, टीचर की ज़रूरत थी। तो मैंने उनको पढ़ाया अल्हम्दुलिल्लाह। अब वो डॉक्टर सजाद शहजाद की शादी पर आए हुए थे, जमशेद की शादी पर भी आना चाहते थे, लेकिन मैंने रोका हुआ था। तो बहुत ज़्यादा वो कहते हैं कि स्टूडेंट्स एहतराम नहीं करते। अब वो कहीं भी मिलें, दफ्तर में मिलें, तो ऐसे मिलते हैं जैसे मैं उनका असली बाप हूँ, और मुझे भी ऐसे ही प्यार आता है जैसे अपने बच्चों से प्यार होता है। सिंसियर टीचर मिल जाए तो बहुत कुछ होता है सर। ये शबीर कासिम साहब की बात कर रहे हैं। शबीर कासिम साहब पहले स्कूल टीचर थे, उसके बाद फिर उनकी सिलेक्शन हो गई कॉमर्स कॉलेज में एज प्रोफेसर इस्लामियात के। उसके बाद फिर वो हायर स्केल पर फिर उनकी सिलेक्शन दोबारा हुई थी, इधर दूसरी आपकी यानी स्कूल साइड पर हेडमास्टर बन गए थे। हाँ जी। तो माशाल्लाह आपकी सर्विसेज, यानी उन्होंने शबीर कासिम साहब ने भी इतराफ़ किया कि अच्छा टीचर अगर हो तो वो फिर अच्छे टीचर की हर जगह कदर होती है। जब मैं ACR लिखवाने गया डॉक्टर शबीर कासिम साहब से, तो वो पेंशन पर जा चुके थे। तो उन्होंने कहा तो कुछ नहीं, लिख दिया बैकबोन ऑफ द स्कूल, बैकबोन ऑफ द एजुकेशन डिपार्टमेंट। तो बिलाल अब्बासी साहब ने देखा तो हैरान रह गए कि शबीर कासिम साहब से पहले बंदे हो जो इस तरह ACR लिखवा लाए हो। मैंने कहा सर मेरा रिज़ल्ट ही बोलता था। अल्हम्दुलिल्लाह शबीर कासिम साहब को लोग पता नहीं कैसे याद करते हैं, मेरे लिए मेहरबान है, अब भी मेरे पास आते जाते रहते हैं, बहुत अच्छे लोग हैं। मेरे हेडमास्टर साहबान में पहले हेडमास्टर साहब मेरे सैयद नसीरुद्दीन शाह साहब सरवर वाली थे, और दूसरे समीना में सलीम शाह साहब
راجن پور کے رہائشی ہیں، تو اب وہ ریٹائر ہو گئے لاہور سے، ڈی پی آئی وغیرہ سیکٹری تک پہنچے ہیں۔ تو ان کے بعد ڈی جی خان میں شبیر قاسم صاحب، اور پھر نمبر 1 سے میں پھر ٹرانسفر کروا لایا 2012 کو سرور والی پر۔ بلال عباسی صاحب ادھر تھے کیونکہ یہ میرے کلیگ رہ گئے تھے سمینے، تو انہوں نے کہا میرے ساتھ آپ کام کریں انشاءاللہ تعالی مزہ آئے گا، تو زبردستی میں ادھر ہی آ گیا ہائی اسکول سرور والی پر۔ تو وہ مجھے پینشن پر نہیں جانے دے رہے تھے، جو بھی فائل میں سبمٹ کرواتا تھا تو وہ دفتر سے پھر اٹھوا لاتے تھے۔ تو یہ نیٹ پر تبادلے آ گئے تو میں نے زبردستی ان سے علیحدہ ہو کر اپلائی کر دیا، تو میرا ٹرانسفر ہو گیا ہائی اسکول مکوڑے والا میں۔ ادھر جب میں جوائن ہوا تو وسیم چشتی صاحب بھی میرے ساتھ جوائن ہوئے اسی دن، وہ فورٹ منڈو سے آئے ہوئے تھے 2019 کو۔ تو میں نے اپنی سروس میں اتنا نوجوان بندہ وسیم چشتی صاحب جیسا ایماندار بہت دیکھے ہیں، لیکن یہ بھی اس عمر میں نوجوان آدمی ایماندار میں نے دیکھا ہے۔ اب بھی وہ مکوڑے والا میں ہیڈ ماسٹر صاحب ہیں، تو میں نے ان سے بھی چوری چھپے اپلائی کر دیا پینشن کے لیے 55 سال کی عمر میں، تو میں ریٹائر ہو گیا۔ اچھا، اس وقت ہم محترم جناب ملک محمد رمضان صاحب کے ڈیرے پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ادھر ساتھ ہی ایک ٹریکٹر بھی چل رہا ہے ماشاءاللہ، اور ٹریکٹر والے نے گانے لگائے ہوئے ہیں، ان کی بھی آواز آ رہی ہے، تو بڑا زبردست ماحول ہے ماشاءاللہ یہاں پہ، تو بڑا ٹریڈیشنل ماحول ہے ماشاءاللہ۔ ملک صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا، تھینکس الاٹ۔ آپ کا شکریہ سر، بڑی مہربانی، تشریف آوری کا شکریہ۔